बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। पीटीआई के बानी चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान घुटने टेकने के लिए तैयार हो गए हैं, लेकिन वो एक शर्त रख रहे हैं कि जनाब मेरे घुटनों के नीचे कुशन रखा जाए। वो क्या कुशन मांग रहे हैं, कौन सा पैगाम लेके गए थे, किन का पैगाम लेके गए थे और इमरान खान ने आगे से क्या जवाब दिया है, इस हवाले से हमारे पास कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं जो हम आपके सामने रखेंगे। और फिर इलेक्शन कमीशन ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल इलेक्शन ट्रिब्यूनल है, उनके पास जो इस्लामाबाद के मुस्लिम लीग नून के 3 कौमी असम्बली के अरकान के ख़िलाफ़ इंतखाबी उज़रदारियाँ थी, वो उन्होंने उनसे वापस लेके एक नया ट्रिब्यूनल कायम कर दिया है, उसमें भेज दी हैं समाअत के लिए। क्या इलेक्शन कमीशन के पास ये इख्तियार है कि वो हाई कोर्ट के जज पर मुश्तमिल इलेक्शन ट्रिब्यूनल से मुकदमात या इंतखाबी उज़रदारियाँ वापस ले सके? और जो नए साहब इलेक्शन ट्रिब्यूनल के तौर पे मुकर्रर किए गए हैं, माजी में उनके जो फैसले हैं उनकी रोशनी में हम बताएंगे कि इन उज़रदारियों का क्या मुस्तकबिल है। और फिर कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास हुआ है और मैं एक अच्छी खबर की वहाँ से तवक्को कर रहा था और मेरी तवक्को के मुताबिक वो अच्छी खबर जो है वो आ गई है। वो अच्छी खबर क्या है, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे कि पंजाब हुकूमत के 100 दिन जो हैं वो मुकम्मल हो गए हैं। हम वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की कारकर्दगी का जायज़ा लेंगे और ये भी देखेंगे कि जनाब उनकी कारकर्दगी का मुवाजना जो है वो दूसरे वज़ीर आला के साथ किया जाना चाहिए, साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के साथ किया जाना चाहिए। अगर उस्मान बुज़दार की हुकूमत के साथ मुवाज़ना किया जाए तो मैं समझता हूँ कि ये मरीम नवाज़ के साथ नाइंसाफ़ी होगी, कि मुवाज़ना बनता ही नहीं है। वो तो 100 दिनों में वो कहा करते थे कि जनाब मैं भी ज़ेर तरबियत हूँ, ज़ेर तरबियत वज़ीर आला हूँ, मैं पंजाब में शहबाज शरीफ लगा हुआ हूँ। ये उस्मान बुज़दार साहब की कारकर्दगी है। और इमरान खान साहब जो हैं वो ये कहा करते थे जनाब वो वसीम अकरम प्लस है, जैसे वसीम अकरम मेरी दरियाफ्त थी जनाब मैंने ढूंढा था, इसी तरह उस्मान बुज़दार जो है ये भी वसीम अकरम प्लस है, ये फरमाया करते थे। और बल्कि मैं तो कहता हूँ कि जो इनकी कारकर्दगी है वज़ीर आला पंजाब की मरीम नवाज़ की, इसका तो इमरान खान की कारकर्दगी के साथ भी कोई मुवाजना नहीं बनता। इमरान खान कट्टे बच्चे मुर्गियाँ ये दिया करते थे, वो कहाँ गई? 1 करोड़ नौकरियों और 50 लाख घरों से इमरान खान साहब शुरू हुए थे और ख़त्म कहाँ पे हुए थे जनाब? ये मोटरवे पे जो बाथरूम्स हैं, लेटरीनें हैं, ये साफ़ नहीं हैं। एक ऐप बना रहे हैं हम, तो आप अगर गंदी हैं वो लेटरीनें तो फिर जनाब उसकी तस्वीर खींच के हमें भेजिए, हम एक्शन लेंगे। यहाँ तक ये कारकर्दगी खान साहब ये कारकर्दगी दिखा रहे थे। और फिर इन्होंने जो वादा किया था जनूबी पंजाब सूबा महाज वालों के साथ जनाब 100 दिन के अंदर अंदर हम जो है वो नया सूबा जो है उसके लिए इकदामात करेंगे, एक भी कदम उन्होंने उस सूबे की तरफ नहीं बढ़ाया था। इनके पास वैसे तो इनके पास वो जो मतलूबा अक्सरियत थी वही नहीं थी, लेकिन जब सूबा जनूबी पंजाब महाज वाले शामिल हुए थे पीटीआई में, उस वक्त क्या पता नहीं था कि हमारे पास मतलूबा तादाद नहीं है, अरकान असम्बली हमारे पास ना कौमी में है ना सूबे में है। इसके बावजूद इन्होंने ऐलान फरमा दिया था कि 100 दिन के अंदर अंदर कर दूंगा मैं, और वो नहीं कर सके थे। यानी कोई एक बात जो भी इन्होंने वादे किए थे इलेक्शन के दौरान, किसी की तरफ भी मुस्बत पेशरफ जो है वो नहीं की थी इमरान खान साहब ने। 100 दिन गुजर गए, 200 दिन गुजर गए, 4.25 साल गुजर गए, यानी बेड़ा गर्क ही हुआ, आगे नहीं बढ़े ये। और दूसरा जो अगर हम मरीम नवाज़ की बात करें, मरीम नवाज़ के मैंने कहा 100 दिन जो हैं ये पूरे हो गए हैं बतौर वज़ीर आला, और वफाक में अभी कोई 7-8 दिन जो हैं, 5-7 दिन जो हैं वो 100 दिन होने में रहते हैं। तो मरीम नवाज़ ने 2 तरह के काम किए हैं। एक तो इन्होंने अवाम को यानी अवाम को रिलीफ देने के ही सारे वैसे मंसूबे हैं, अवाम की फलाह ही के मंसूबे हैं। इन्होंने 2 तरह के जो हैं काम किए हैं। एक तो ये कि फौरी रिलीफ अवाम को दिया जाए, और दूसरा अवाम के रिलीफ के लिए या अवाम की फलाह के लिए तवील मुद्दती जो मंसूबे हैं वो इन्होंने शुरू किए हैं, और उनकी तादाद दर्जनों में है। अगर फौरी रिलीफ की बात करें तो आटा सस्ता हुआ है, अशिया खुर्दनोश जो है उनमें उनकी कीमतों में कमी आई है, रोटी सस्ती हुई है, नान सस्ता हुआ है, जो आम लोगों की ज़रूरत की चीज़ें मैं उनकी बात कर रहा हूँ। बेकरी आइटम्स जो हैं उनकी कीमतें कम हो गई हैं। फिर रमज़ान निगहबान पैकेज 30 अरब का वो पैकेज था,
और ज़रूरतमंद जो मुस्तहिक लोग थे उनके घरों तक रमज़ान में राशन जो है वो पहुंचाया गया था। पैकेज की जो अशियाँ हैं वो पहुंचाई गई थी। और फिर जो तवील मुद्दती में बात कर रहा हूँ, उनमें किसान कार्ड जो है वो उसका इजरा हो गया है और 1.5 खरब रुपए का ये मनसूबा है। बगैर किसी सूद के 5 लाख किसानों को 30,000 फी एकड़ तक जो है वो कर्जा दिया जाएगा। यानी एक फसल पे वो कर्जा लेके और दूसरी फसल जो है उसके आने के बाद वो कर्जा है वो अदा कर देंगे। इस वक्त जो किसानों की सूरत हाल है, ख़ासतौर पर गंदम की ख़रीदारी ना होने के बाद और जो कीमतें 3900 रुपये पर मन इन्होंने फ़ी मन जो मुकर्रर की थी वो 2,2900 तक जो है वो आ गई हुई हैं। तो फिर उससे जो किसानों को नुकसान हुआ है, किसानों ने तो एक फसल उठानी होती है और दूसरी फसल का उन्होंने बंदोबस्त करना होता है। बहरहाल उसके अदाला के लिए उन्होंने नवाज शरीफ किसान कार्ड प्रोग्राम जो है वो शुरू किया है। जो तवील मुद्दती मनसूबों की मैं बात कर रहा हूँ ना, उनमें IT सिटी के क़याम की इन्होंने आते ही बात की थी, इक़्तिदार संभालते ही, और अब नवाज शरीफ IT सिटी के नाम से इस मनसूबे का जो है वो आगाज़ हो चुका हुआ है, इफ्तिताह कर दिया गया है और 853 एकड़ अराजी पर वो मुहित होगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक़ दीगर शोबे जो हैं, फ़िल्म, ड्रामा, ये वो भी वहाँ होंगे। और इंटरनेशनल जो फर्में हैं IT से मुतल्लिक़, वहाँ वो अपने दफातर कायम करेंगी। और अभी हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो हैं वो चाइना का दौरा करके आए हैं। इससे पहले नवाज शरीफ और इसहाक़ डार साहब जो हैं वो भी चाइना का दौरा करके आए थे। इसको मैं जो ये वहाँ तय करके हैं, हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो हैं मुख्तलिफ MOUs जो हैं वो साइन करके हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हवाले से भी बहुत सारे मामलात, और हवावे जो कंपनी है, मोबाइल साज़ कंपनी वहाँ की बड़ी कंपनियों में शुमार होता है दुनिया में, तो वो 2 लाख पाकिस्तानी जो स्टूडेंट हैं उनकी तरबियत करेगी। हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो चाइना भी जाएंगे और वहाँ की जो मुतल्लिका यूनिवर्सिटियाँ हैं वो पाकिस्तान में कैंपस भी खोलेंगी। और ये जो IT सिटी है ना, जो पंजाब में कायम किया जा रहा है, ये इस हवाले से बड़ा मुफीद साबित होगा, बड़ा इस्तिफादा किया जा सकता है इससे। और मेरा ख्याल है इनकी जो प्लानिंग है वो भी यही है। और फिर सोलर पैनल स्कीम इन्होंने शुरू की हुई है, और उसके बाद जो बाइक स्कीम शुरू की हुई है इन्होंने कि स्टूडेंट्स को मोटरसाइकिलें देनी है, इलेक्ट्रॉनिक मोटरसाइकिलें भी, और दूसरी जो मामूल की मोटरसाइकिलें हैं वो भी इन स्टूडेंट्स को देनी है। और फिर फ्री मेडिसिन डिलीवरी वाला जो काम इन्होंने किया हुआ है, वो जो मतलब फौरी रिलीफ वाले जो मामले हैं उनमें ये भी शामिल है। और फिर उन्होंने फील्ड हॉस्पिटल्स कायम किए हैं। उन हॉस्पिटल्स में छोटे मोटे ऑपरेशन थिएटर भी हैं और मुख्तलिफ टेस्ट भी वहाँ हो सकते हैं। एक लेबॉरेटरी भी उसके अंदर मौजूद है। फिर इन्होंने हेल्थी के शोबा में एक क्लिनिक्स ऑन व्हील्स का प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया है, जहाँ डॉक्टर साहबान जो हैं वो अमराज की तशख़ीस करेंगे और फिर अद्वियात तजवीज़ करेंगे। और फिर बेसिक हेल्थ सेंटर्स जो हैं, इन्होंने 2500 के करीब बेसिक हेल्थ सेंटर्स बनाने का एक मनसूबा है, उस पर काम शुरू हो चुका हुआ है। और फिर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल और तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल, उनकी अपग्रेडेशन का प्रोजेक्ट है। एयर एम्बुलेंसेस का प्रोजेक्ट है। एजुकेशन के शोबा में नए प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं। लैपटॉप, वज़ीर आला लैपटॉप स्कीम जो है वो दोबारा उसका इजरा हो गया है। स्मार्ट सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो है उसका आगाज़ हो गया हुआ है। और फिर जो पुलिस की ख़वातीन हैं उनके लिए हॉस्टल्स जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। वज़ारत वर्किंग वूमेन है और दीगर वर्किंग वूमेन जो हैं उनके लिए भी इस तरह के प्रोजेक्ट जो शुरू करने का मनसूबा है। और फिर जो ख़वातीन के लिए जो काम किए जा रहे हैं, एक तो इन्होंने वो नेवर अगेन प्रोजेक्ट जो है वही इछरे में जो खातून अरबी रस्मुल ख़त वाला लिबास पहन के चलेगी तो फिर उसके साथ बड़ी मुश्किल से उनको वहाँ से निकाला था। इस प्रोजेक्ट के तहत ख़वातीन के साथ किसी भी किस्म की हरासमेंट जो है उस पर ज़ीरो टॉलरेंस, नाकाबिले बर्दाश्त होगी। और फिर इन्होंने ख़वातीन के लिए वर्चुअल वुमेन पुलिस सेंटर जो हैं वो कायम कर दिए। और फिर वाईफाई जो स्टूडेंट्स हैं, मुफ्त वाईफाई मुख्तलिफ जगहों पे, लाहौर में इस प्रोजेक्ट पे जो है वो काम शुरू भी हो गया, काम भी शुरू हो गया है। मुख्तलिफ जगह पे वाईफाई जो है वो कनेक्शन जो है वो दे दिए मुफ्त जो है। ये इस तरह के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं। और इनका जो मुवाजना है ना, मैं कह रहा हूँ कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा के साथ तो बनता ही नहीं। वो तो बढ़ के छेड़ के लगाते हैं अली मीन गंडापुर सर, अमलन वो कुछ नहीं कर रहे। उन्होंने तो बजट जो है वो भी कौमी बजट से पहले दे दिया। अभी उनके पास पूरे अदाद शुमार ही नहीं जनाब कितने पैसे हमारे हिस्से में आना है और कौन सी पॉलिसियाँ बनानी है वफाकी हुकूमत ने, सूबे ने कौन सी तरक्याती पॉलिसियाँ बनानी है, उसके बगैर ही उन्होंने बजट दे दिए। इसी तरह बलूचिस्तान के जो वज़ीर आला हैं
ان کو بھی کچھ مسائل درپیش ہیں جس کی وجہ سے وہ تیزی کے ساتھ اس تیزی کے ساتھ جیسے پنجاب میں کام ہو رہا ہے کام نہیں کر پا رہے. ہاں سندھ میں کسی حد تک جو ہے سندھ اور پنجاب میں کسی حد تک مقابلے کی فضا ہے، لیکن سر دست جو ہے پنجاب کافی آگے ہے. سندھ والے جو عوامی فلاح کے منصوبے جو ہیں وہ شروع کرتے رہتے ہیں، لیکن اس وقت جو میں سمجھ رہا ہوں پنجاب جو ہے وہ ان سے کافی آگے. اور جہاں میں گنڈا پور صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں یہ بڑکیں زیادہ مارتے ہیں اور کام کچھ نہیں کرتے ہیں. اور 2 دن پہلے انہوں نے جو سوات جلسہ ہے ایک ناکام جلسہ تھا اگر تعداد کے حساب سے دیکھیں. ویسے بھی میں ایک بات بتاؤں آپ کو، یہ جو کہہ رہے ہیں نا یہ بہت مقبول ہے، عمران خان کی فین فالوئنگ واقعی موجود ہے، اس سے انکار نہیں ہے، لیکن وہ سیاسی کارکن نہیں ہے، وہ سڑکوں پہ نہیں آ سکتے. کتنی دفعہ انہوں نے مظاہروں کے لیے کال دی ہے، کتنی دفعہ جلسے جلوس. اب سوات والا جلسہ جس کی میں بات کر رہا ہوں ایک ناکام، تعداد کے حساب سے اگر دیکھیں ایک ناکام جلسہ ہے. اور دوسرا یہ کہہ رہے ہیں جناب فاٹا اور پاٹا اور خیبر پختونخوا میں کوئی ٹیکس نہیں آنے لگنے دیں گے. وہ آئی ایم ایف نے جو ایک شرط رکھی ہوئی ہے کہ جناب جو استثناء دیا ہے آپ نے فاٹا کو اور پاٹا کو مختلف ٹیکسوں سے تو وہ ختم کریں. وفاقی حکومت کے تو پہلے ہی اس حوالے سے آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی والوں کا ایک وتیرہ ہے کہ انہوں نے بڑک ضرور مارنی ہوتی ہے، ایسی بڑک جس سے جو آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا پروگرام ہے وہ متاثر ہو. وہ انہوں نے خط لکھنا ہو پروگرام کے خلاف، کسی پروگرام کے خلاف، آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک کے دفاتر کے باہر مظاہرے کرنے ہوں اور عمران خان صاحب نے مضمون لکھنے ہوں، جو بھی معاملات ہوں انہوں نے یہ کرنا. اب یہ جو بڑک مار رہے ہیں کہ ہماری حکومت جو ہے آئی ایم ایف کو نرم کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور یہ بڑک مار رہے ہیں کہ جب ہم لگنے نہیں دیں گے. وہ حکومت بھی نہیں لگانا چاہتی یار. اور دوسرا جو میں بات کر رہا ہوں قومی اقتصادی کونسل والی، قومی اقتصادی کونسل کا جو اجلاس ہے نا اس حوالے سے ایک تھوڑی سی کنفیوژن لوگوں میں ہے کہ شاید یہ جو فنڈز ہیں صوبوں کو دینے ہوتے ہیں وفاق نے، یہ وفاق اور صوبوں کے درمیان جو فنڈز کی تقسیم ہے اس کے حوالے سے کوئی یہ قومی اقتصادی کونسل جو ہے یہ کام کرتی ہے. نہیں، یہ وہ نہیں ہے. یہ 156 کے تحت، آئین کے آرٹیکل 156 کے تحت قومی اقتصادی کونسل جو ہے وہ کام کرتی ہے. اور وہ جو این ایف سی ہے نا وہ ایوارڈ جو ہوتا ہے وہ آئین کے آرٹیکل 160 کے تحت قومی مالیاتی کمیشن ہے، وہ یہ طے کرتا ہے کہ کس صوبے کو کتنا حصہ ملے گا اور کون سا صوبہ کتنا ریونیو اکٹھا کرے گا، اور وفاق جو ریونیو اکٹھا کرے گا اس میں صوبوں کا حصہ کتنا ہوگا وہ اور ہے. اور اس میں جو یہ قومی اقتصادی کونسل ہے نا اس میں دراصل یہ 4 وزراء اعلیٰ اس میں شامل ہوتے ہیں، وزیر اعظم شامل ہوتے ہیں، وفاق کے نمائندے شامل ہوتے ہیں، اور صوبائی جو حکومتیں ہیں ان کے نمائندے یعنی وزیر اعلیٰ کے علاوہ ان کے وزراء یا دیگر نمائندے جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں. اس اجلاس میں گورنر اسٹیٹ بینک بھی موجود تھے، یعنی 4 وزراء اعلیٰ تھے. اور جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ اچھی خبر یہ علی امین گنڈا پور صاحب، علی امین گنڈا پور صاحب باہر بڑکیں ضرور مارتے ہیں، لیکن جب بھی اس طرح کے اجلاس ہوتے ہیں کوئی اجلاس انہوں نے اب تک مس نہیں کیا، ہر اجلاس میں شریک ضرور ہوئے ہیں اور اپنے صوبے کا موقف بیان کیا ہے، اور بہت سارے معاملات میں یہ ایگری کر کے اٹھے ہیں. اور اس میں بھی یہ دراصل جو اقتصادی کونسل کا اجلاس اس میں یہ پالیسی بنائی جاتی ہے، یہ آئینی تقاضا ہے اور سال میں 2 مرتبہ اس کا اجلاس ہونا ہوتا ہے. اور یہ رپورٹ جو ہے سالانہ رپورٹ جو ہے اس نے سبمٹ کرنی ہوتی ہے پارلیمنٹ کے اندر، یعنی یہ پارلیمنٹ کو جواب دہ ہے یہ ادارہ جو ہے. اور پھر اس میں مالیاتی، تجارتی، سماجی اور اقتصادی جو پالیسیاں ہیں وہ وضع کی جاتی ہیں. خاص طور پہ اس میں جو حکمت عملی کے اصول دیے گئے ہیں چیپٹر 2 میں، یعنی وہ اگر پڑھیں تو جتنے بھی فلاحی کام آپ کے ذہن میں ہیں وہ سارے اس میں موجود ہیں. مفت تعلیم اس میں ہے، صحت اس میں ہے، زبان اس میں ہے، علاقائی زبانیں اس میں ہیں، سود ختم کرنے کی بات ہے اس میں. یہ ساری چیزیں ان اصولوں کے مطابق جو چیپٹر 2 کے اصول ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں حکمت عملی کے اصول جو ہیں ان کے مطابق پالیسیاں طے کرنی ہوتی ہیں. اب اس مرتبہ انہوں نے 2018 میں جو 5 سالہ منصوبہ تھا ترقیاتی منصوبہ وہ تو انہوں نے ختم ہی کر دیا تھا، بلکہ سارے ہی ترقیاتی منصوبے ختم کر دیے تھے. اب اس مرتبہ اس میں اس کی بھی منظوری دی گئی ہے. 5 سالہ اگلے 5 سالہ ترقیاتی منصوبے کے خد و خال جو ہیں اس کے حوالے سے جو پالیسی ہے اس کی منظوری دی گئی ہے. اور پھر جو اسٹیٹ بینک کا میں نے ذکر کیا ہے
تو پھر جو شرح سود ہے اس میں اسٹیٹ بینک نے 1.5% کمی کر دی، یعنی 22% سے 20.5% جو ہے وہ شرح سود مقرر کر دی۔ میرے خیال میں اب بھی یہ زیادہ ہے، لیکن وہ کوئی افراط زر کی بات کر رہے ہیں، کچھ اس طرح کی باتیں شاتیں کر رہے ہیں۔ اور پھر جو مہنگائی کی شرح ہے وہ پالیسی کے مطابق انہوں نے کہا 12%، یعنی سالانہ 12% شرح جو ہے اس سے آگے نہیں جانے دیں گے۔ اس مرتبہ ویسے گر کے وہ 11% پر آئی ہوئی ہے، لیکن انہوں نے وہاں میری اطلاع کے مطابق جو اقتصادی کونسل ہے وہاں انہوں نے 12% رکھی ہے۔ اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل الیکشن ٹریبیونل کے سامنے اسلام آباد کے 3 حلقوں سے شکست کھانے والے پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں، ویسے وہ تو نہیں مان رہے، وہ تو کہ ہم جیتے ہوئے ہیں، ہمیں دوبارہ گنتی میں ہرایا گیا ہے، تو انہوں نے 3 انتخابی عذرداریاں مسلم لیگ نون کے جو منتخب ہونے والے قومی اسمبلی کے ارکان ہیں ان کے خلاف دائر کر رکھی ہیں، اور وہ انجم وکیل صاحب کے خلاف ہے، اور راجہ خرم نواز کے خلاف ہے، اور طارق فضل چودھری کے خلاف ہے۔ یہ جو مسلم لیگ نون کے ارکان اسمبلی ہیں نا، یہ چل گئے جناب الیکشن کمیشن کے پاس کہ جناب جو طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں وہ قانون کے مطابق پروسیڈنگ جو ہیں وہ نہیں چلا رہے، انہیں کسی اور الیکشن ٹریبیونل میں ہماری جو عذرداریاں ہیں، ہمارے خلاف عذرداریاں، انہیں منتقل کر دیا جائے۔ یہ چیف الیکشن کمیشنر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے اب یہ فیصلہ کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا جناب ٹھیک ہے، طارق محمود جہانگیری صاحب سے ہم واپس لے رہے ہیں، اور انہوں نے جو آرڈیننس نے نیا الیکشن کمیشن نے اس کے تحت 2 نئے الیکشن ٹریبیونل جو ہیں وہ قائم کر دیے، وہ ریٹائرڈ ججوں پہ ہیں۔ جو نیا آرڈیننس آیا ہے اس میں یہ ہے کہ جناب حاضر سروس ہائی کورٹ کا جج بھی ہو سکتا ہے اور ہائی کورٹ کا ریٹائرڈ جج بھی ہو سکتا ہے۔ اگر حاضر سروس جج ہوں گے نا ہائی کورٹ کے، تو پھر متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ الیکشن کمیشن جو ہے وہ مشاورت کر کے ٹریبیونل جو ہے وہ قائم کرے گا۔ لیکن اگر ریٹائرڈ جج ہوں گے تو پھر اس کو مشاورت کی ضرورت نہیں ہے، وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے پاس یہ اختیار ہے اس آرڈیننس کے تحت کہ وہ ان کا تقرر کر سکتے ہیں۔ اب انہوں نے 2 جو نئے ٹریبیونل قائم کیے، ایک تو راول پنڈی کے لیے عبد الشکور پراچا صاحب، وہ سپریم کورٹ کے جج رہے ہوئے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کے جج بھی رہے ہوئے ہیں، اور دوسرے جو بہاولپور کا علاقہ ہے وہاں کے لیے ظفر اقبال صاحب پر مشتمل جو ہے وہ الیکشن ٹریبیونل انہوں نے مقرر کیا ہے۔ اور عبد الشکور پراچا صاحب کے پاس جو ہے یہ جو تینوں انتخابی عذرداریاں ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، جو طارق محمود جہانگیری صاحب سامنے تھے، وہ وہاں منتقل کر دی گئی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ طارق محمود جہانگیری صاحب جس طریقے سے ان انتخابی عذرداریوں کو چلا رہے تھے، وہ آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت جو ہائی کورٹ کے اختیارات ہیں اس طرح ان کو یہ ڈیل کر رہے تھے، جبکہ وہ جو ہیں وہ الیکشن کے قوانین اور جو سول پروسیجر کوڈ ہے اس کے مطابق چلانا ہوتا ہے۔ پہلے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ قابل سماعت ہیں بھی یا نہیں، پھر اس کے بعد اس پہ جو تکنیکی اعتراضات ہیں وہ اٹھائے جاتے ہیں۔ اور جو عبد الشکور پراچا صاحب ہیں، جب یہ 2002 والے الیکشن ہوئے تو اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے، اور یہ الیکشن ٹریبیونل کے طور پہ بھی انہوں نے کام کیا تھا، اور انہوں نے بہت ساری درخواستیں ایسی تھیں جو تکنیکی بنیادوں پہ اڑا دی تھی۔ اس میں جو بیان حلفی ہے اس کی عبارت میں جو تکنیکی خرابیاں تھیں ان کی بنیاد پہ انتخابی عذرداریاں جو ہیں وہ مسترد کر دی گئی تھی، خارج کر دی تھی۔ اب تنازع یہاں پہ یہ ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے ایشو فریم کیے بغیر ریکارڈ بھی طلب کر لیا، اور طارق فضل چودھری پہ 15,000 روپے جرمانہ بھی عائد کر دیا، جبکہ سول پروسیجر کوڈ اور قانون شہادت کے مطابق وہ ایسا کرنے کے مجاز نہیں تھے وادی نظر میں۔ تو پھر اور جو میں نے بات کی عبد الشکور پراچا صاحب والی، یہ جو ریکارڈ وہاں پیش کیا گیا الیکشن کمیشن میں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو عذرداریاں ہیں نا یہ ٹائم بارڈ ہیں، زائد المیعاد ہیں۔ جو انجم وکیل صاحب کے خلاف عذرداری ہے وہ کہتے ہیں 45 دن کے اندر دائر کرنی ہوتی ہے، یہ اس کے بعد دائر کی گئی۔ اسی طرح طارق فضل چودھری والی جو کے خلاف جو انتخابی عذرداری تھی وہ 26 مارچ کو وہ کہتے ہیں جناب وہ دائر کی گئی، اس پہ لگ گیا اعتراض، اور پھر 16 دن بعد انہوں نے دوبارہ فائل کی، یعنی یہ تاخیر سے دائر کی گئی ہیں، 16 دن کی تاخیر سے یہ والی دائر کی گئی ہے۔ تو تاخیر سے مقررہ مدت کے بعد اگر دائر کی جائے انتخابی عذرداری تو پھر وہ قابل سماعت نہیں رہتی، اور پھر 180 دن کے اندر اندر شاید اس نے ٹریبیونل نے فیصلہ کرنا ہوتا۔ جو میں نے عرض کیا نا عبد الشکور پراچا
के पास उनके पास चले गया है मामला। तो अब्दुल शकूर प्राचा साहब ऐसी ही तकनीकी बुनियादों पे 2002 के जो इलेक्शन है उनमें जो इंतखाबी उज़रदारियाँ आई थी, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के जज के तौर पे और बतौर ट्रिब्यूनल काम करते हुए वो सारी उज़रदारियाँ जो हैं वो अड़ानी थी, खारिज करनी थी। जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल तश्कील दिए जाते हैं ना, वो बनते हैं आइन के आर्टिकल 225 के तहत, और उसमें ये लिखा हुआ है कि कानून जैसे तयन करे कि कैसे बनने हैं वैसे ये तश्कील दिए जाएंगे। ये इलेक्शन कमीशन को इख्तियार देता है कि वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए। अगर हाजिर सर्विस जज हैं तो मुतलका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ मशावरत करेंगे, वरना जो ऑर्डिनेंस ने आया है, ये पहले भी 2013 में भी जो रिटायर्ड जजेस हैं उन पर मुश्किल ट्रिब्यूनल बने थे, हाजिर सर्विस जजों पर ट्रिब्यूनल नहीं बने थे, पहले भी ये बन चुके हुए हैं। फिर बीच में तरमीम आ गई और अब फिर ये ऑर्डिनेंस के ज़रिए तरमीम करके रिटायर्ड जजेस जो हैं उनको ये मुकर्रर करने का इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन को दिया गया है। इसलिए अब्दुल शकूर प्राचा का तकर्रर जो है वो कानून के मुताबिक दुरुस्त है, और तारक महमूद जहांगीरी से जो उज़रदारियों की समाअत वापस लेना है, ये भी इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है आइन के 225 के तहत। और आखिरी बात जो मैं कह रहा था, इमरान खान साहब घुटने टेकने के लिए तैयार हो गए हैं, लेकिन वो क्वेश्चन मांग रहे हैं। ये क्या मामला है? अडयाला जेल में एक साहब उनसे मुलाकात के लिए जाते हैं और अपने अब्बा जी का पैगाम लेके जाते हैं। अब्बा जी ने पहले भी पैगाम दिया था। उनके जो वालिद साहब हैं वो सीनियर सियासतदान हैं, इस वक्त अमली तौर पे वो इलेक्शन वगैरह में हिस्सा नहीं लेते, लेकिन इमरान खान के वो करीबी मुशीरों में से हैं। इमरान खान उनकी इज्जत करते हैं, उनके डेरे शेरे पे भी गए थे। उनके जो साहबजादे हैं वो इस वक्त रुकने असम्बली हैं, वो इमरान खान से जेल में मुलाकात करते हैं और वहाँ अब्बा जी का पैगाम उन्हें देते हैं। अब्बा जी ने पहले भी पैगाम दिया था, इलेक्शन के बाद भी। उन्होंने ये कहा था कि जनाब आप बजाय इसके कि अलहदा अपनी एक डेट इनकी मस्जिद बनाएं, आप पीपल्स पार्टी के साथ मिलके हुकूमत बनाएं। और उस वक्त पीपल्स पार्टी वाले ऑफरें भी दे रहे थे इनको, और नून लीग के साथ इत्तेहाद से पहले पीपल्स पार्टी वालों ने बड़े पैगामात भेजे थे इमरान खान को कि जब आए मिलकर हुकूमत बनाते हैं। अब उस बुजुर्ग सियासतदान ने यह पैगाम भेजा है कि अब भी मौका है कि जरदारी साहब के साथ हाथ मिला लें। हो सकता है, यानी वो हो सकता है, जो मैंने कहा है, जो बुजुर्ग सियासतदान हैं उनके पीपल्स पार्टी वालों के साथ भी बड़े अच्छे तल्लुकात हैं, और फिर वो साबिक स्पीकर रहे हुए हैं, नून लीग वालों के साथ भी उनके बड़े अच्छे तल्लुकात हैं। बहरहाल वो अपना असर और सूख इस हवाले से पीपल्स पार्टी के साथ हाथ मिलाने के हवाले से अपना असर और सूख जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्होंने ये कहा है कि जैसे कि हफ्ता 10 दिन पहले एतजाज़ हसन साहब ने ये सहाफ़ियों से बात करते हुए ये कहा था कि इमरान खान खुद अपनी हरकतों की वजह से जेल में हैं, उन्होंने एक सख्त किस्म की लाइन ली हुई है। तो मैं ये उन्हें मशवरा दूंगा कि वो एक दफ़ा आसिफ अली जरदारी के साथ मिल लें, और अगर आसिफ जरदारी से मिल लेते हैं तो आसिफ जरदारी कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे। ये एतजाज़ हसन साहब ने कहा। और वो जो बुजुर्ग सियासतदान की मैं बात करूँ, जो उनका बेटा पैगाम लेके गया है, तो उन्होंने भी यही बात की है कि जनाब आप आसिफ अली जरदारी से हाथ मिलाएं। बल्कि जो पैगाम है उसमें जो अल्फाज हैं, उन्होंने ये कहा कि आप आसिफ अली जरदारी के साथ बैठे, हो सकता है आप इक़्तिदार में आ जाएं, हुकूमत बन जाए, आपकी और पीपल्स पार्टी की मिल के कोई ना कोई कहीं ना कहीं से जुगाड़ लग जाए, हुकूमत बन जाए, तो फिर आपके खिलाफ जो मुकदमात हैं जिनको आप झूठा कहते हैं वो भी ख़त्म हो सकते हैं, रिहाई भी अमल में आ सकती है, इक़्तिदार में भी आ सकते हैं। तो आप आसिफ अली जरदारी से जो है वो मुलाकात करें या उनके साथ बैठें, ये पैगाम दिया गया। और ये इन्होंने क्या कहा आगे से, इन्होंने जो पहले कहते हैं ना, मैं चोरों के साथ नहीं बैठ सकता, मैं आसिफ अली जरदारी के साथ नहीं बैठ सकता, मैं नवाज शरीफ के साथ नहीं बैठ सकता, और अब MKM का भी नाम ले रहे हैं कि MKM के साथ नहीं बैठ सकते हैं। तो उन्होंने जो कहा मैं जरदारी के साथ नहीं बैठ सकता। लेकिन जो मैं कह रहा हूँ घुटने टेकने की बात, लेकिन क्वेश्चन मांग रहे हैं, ये कैसी अजीब बात है। इन्होंने कहा जनाब आसिफ जरदारी के साथ नहीं बैठ सकता, मैं बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ बैठ सकता हूँ। ये एक नई चीज़ सामने आई है कि जनाब मैं उसके वालिद के साथ नहीं बैठूंगा क्योंकि मैं उसको चोर कह चुका हूँ, मैं बिलावल भुट्टो के साथ बैठ सकता हूँ। अब बिलावल भुट्टो के साथ ये क्वेश्चन मांग रहे हैं कि जनाब ये मैं कह सकूं ताकि जनाब मैं तो चोरों के साथ नहीं बैठा था, बिलावल भुट्टो जरदारी तो मेरे हक में तकरीरें करता रहा इलेक्शन कैंपेन के दौरान
کہ جناب یہ میرے حق میں بیان دیتا رہا ہے کہ جو مجھے سیاسی انتقام کا، یعنی عمران خان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ سیاستدانوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ یا جیلوں شیلوں میں نہیں ڈالنا چاہیے. یہ بلاول بھٹو کو وہ کہتے تقریریں کرتا ہے. یعنی بلاول بھٹو کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں میں ان کے ساتھ بات کر سکتا ہوں. اور ایک بات جو یہ انہوں نے کی ہے، ان کے جناب جو ان کے نظریات ہیں نا بلاول بھٹو زرداری کے، وہ مجھے قبول ہیں، وہ قابل قبول ہیں. لیکن آصف علی زرداری کے جو معاملات ہیں وہ مجھے قابل قبول نہیں. اور پھر انہوں نے یہ بھی بات کی کہ بلاول بھٹو اور آصف زرداری کے جو نظریات ہیں ان میں جو اختلاف ہے تو اس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ آصف زرداری کے زیر اثر نہیں ہیں نظریات کے حوالے سے. تو وہ کہتے ہیں بلاول بھٹو کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں میں، آصف زرداری کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا، نواز شریف کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا اور شہباز شریف کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا. اب وہاں سے عاصم منیر کے بعد وہ ڈائریکٹ آئے ہیں بلاول بھٹو زرداری پہ، جبکہ وہ جو ان کے گنڈا پور صاحب ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں انہوں نے، اور آپ نے بھی دیکھی ہوگی وہ کلپ شلپ جو چل رہے ہیں آکسفورڈ میں داخلے والے، اور جس طرح کا انہوں نے سوات والے جلسے میں بھٹو صاحب کے حوالے سے باتیں کی ہیں، بھٹو صاحب کا لب لہجہ بھی اختیار کیا، بھٹو صاحب پہ تنقید بھی کی. وہ کوئی اور لائن لیے ہوئے ہیں. اور جو ان کے لیڈر ہیں عمران خان صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، آصف زرداری کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. یہ ویسے عجیب و غریب بات انہوں نے کی ہے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.